औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के प्यारे नाम से जो इंतहाई हमारी शाहरत से भी ज़्यादा हमारे करीब है। तो नाज़रीन, आज की वीडियो में मैं बात करूंगा कि जहाँ पे ज़्यादा अंधेर नगरी हो ना, वहाँ कोई ना कोई जो शम्मा है ना वो लाजमी रोशन होती है। तो ये जो अभी वाक़या पेश आया, ये मक्का मुकर्रमा आपको पता है एक मुकद्दस सरजमीन है। तो ऐन मुमकिन है कि ऐसे लोग वहाँ ज़रूर होते हैं जो फिर अच्छाई की मिसाल बनते हैं। तो पाकिस्तानी नौजवान अदील अहमद इनका नाम है। रास्ते में 1,00,000 रियाल, यानी कि हम इमेजिन कर सकते हैं कि हम 1,000 रियाल के लिए पूरा पूरा महीना किसी की बातें सुनते हैं, किसी के नीचे रह के काम करते हैं, उसके बाद वो 1,000 हमारे लिए ईद जैसी खुशियां होती हैं कि हम अपने घर भेजते हैं, उसी में से हम अपना खर्चा वगैरह करते हैं। तो 1,000 रियाल की बात कर रहा हूं मैं। ये जो मैं आपके सामने अमाउंट रखने जा रहा हूं 1,00,000 रुपए जो पाकिस्तानी बनते हैं, तो आप इमेजिन करें कितने बनते होंगे। 75 लाख से ये ज्यादा रकम बनती है पाकिस्तानी। तो इतनी रकम मेरे इस भाई को मिली। तो आप देखें कि ना मेरे उस भाई के दिल में कोई लालच आया, ना उनके दिल में कोई खयानत करने का ख्याल आया, बल्कि मालिक का उन्होंने नंबर तलाश किया और रकम जो है वो वापस लौटाई उनको। यही इस्लामी किरदार की असर रूह है, और इसी के साथ पाकिस्तान के सच्चे बेटे की पहचान भी शायद यही है, जो कि हम लोग आम तौर पे नहीं समझते। तो अरब सोशल मीडिया के ऊपर इनको खूब जो है वो पजीराई मिली। इसी के साथ इन्होंने अदील अहमद साहब ने पाकिस्तान का नाम रोशन किया। देखें, मुझे ये कहने में कोई शर्म महसूस नहीं हो रही कि वाकई ही मेरे इस भाई ने एक आला मिसाल कायम की, एक उन्होंने पाकिस्तानी पूरी कौम का मोराल बुलंद किया। या वो लोग जो परदेश में बिल्कुल बोलते हैं कि नहीं यार, इधर तो बस जो कुछ भी बचता है वो अपनी हम फैमिली को भेज दें, बेशक हम हराम की कमाई करें या हलाल की करें, इससे फर्क नहीं पड़ता। मैंने बहुत लोगों की जहनीत ऐसी देखी है जो कि ये जानते हुए भी कि किसी का हक है, उसके बावजूद किसी के हक को खाते हैं, उसके ऊपर डाका डालते हैं और फिर आए बाएं शाएं करते हैं। मतलब कोई भी किसी तरह की भी बात कि नहीं यार, मैं इस वजह से इस आदमी के पैसे नहीं लौटा रहा, या इस वजह से ये चीजें इधर ऐसी नहीं होती। यानी कि लोग अभी हराम की कमाई खाने के लिए बहाने ढूंढते हैं। ये बंदा भी तो इंसान है ना, इसके भी घर पैसों की जरूरत है, इसकी लाइफ जो है उसके इर्द गिर्द भी पैसा ही चलता होगा। लेकिन उसने ये चीज सोची कि ये पैसा जो है मैं घर भेज दूंगा, हराम की कमाई में खिला तो दूंगा, शायद मेरे गांव में, मेरे सिटी में बड़ी शानो शौकत हो जाएगी, मेरी वजह से मेरे माँ बाप की 4 दिन बहुत इज्जत हो जाएगी कि जी देखो मुंडे ने 75 लाख भेजा तो कोठी खड़ी होगी। इट्स राइट। लेकिन उस आदमी को यह पता था कि यार हिसाब मुझे कब्र में देना पड़ेगा, जहां भी ये पैसा लगाऊंगा वो चीज जो है वो अभी मेरे मरने के बाद उसको इस्तेमाल और लोग करेंगे, या शायद मेरी अपनी ही औलाद करे, लेकिन इस माल का जो वबाल है वो मैं अपनी जान के ऊपर भुगतूंगा। अभी ये भी आदमी हमारी ही तरह का है, जाहिर बात उसको पैसों की जरूरत है, इसीलिए तो वो प्रदेश में आया है ना, बहुत सारी तंगी भी वो बर्दाश्त कर रहा होगा। लेकिन वो उसका ईमान इतना स्ट्रॉन्ग था कि उस बंदे ने मालिक का नंबर तलाश किया। अच्छा, हम अक्सर उलमा कराम से ऐसे सवालात पूछते हैं कि जी अगर पैसे मिल जाए, मालिक ना मिल रहा हो। अरे भाई, इंसान अगर ढूंढे ना तो मालिक तो क्या, मालिक के आगे नौकर भी मिल जाते हैं इंसान को, अगर नीयत सच्ची हो। तो हम यानी कि वही मैं चीज कहता हूं कि हम हराम की कमाई खाने के लिए ना बहुत आए बाएं शाएं, बहुत बहाने तलाश करते हैं। तो दीन की किताबें उनको भी खंगालते हैं, जो बाकी कुछ मामला हो, उलमा कराम से पूछने का हमारा अंदाज हो, किसी ना किसी तरीके जो उलमा कराम है वो ये कह देंगे ठीक है ये माल तुम रख लो। तो इस मेरे भाई ने आला मिसाल कायम की, इसमें कोई शक नहीं। जहां हम परदेशियों को इतने जो गिले शिकवे हैं ना अपनी गवर्नमेंट से, या हम बोलते हैं कि हमारी उस तरह की इज्जत क्यों नहीं है जिस तरह की बाकी कंट्रीज की हैं। बहुत सारे लोगों ने फ्रॉड किए हैं, ऑनलाइन स्कैम्स पाकिस्तानियों ने बहुत किए हैं। अब तक पाकिस्तान में, जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो पाकिस्तान के वीजे बैन है, आप लगा लें हिसाब। तो क्यों बैन है भाई? आप खुद समझदार हैं, मैं भी समझदार हूं। ओब्वियसली इस गवर्नमेंट को इधर इतना सख्त कानून है, कोई बच नहीं पाता, फिर भी इनको जो इनके खदशात हैं वो पाकिस्तान जो सिटीजन है उनके ऊपर हैं। आए दिन जो इनकी गवर्नमेंट है, हमारी गवर्नमेंट इनसे बातचीत करती है कि आप हमारी लेबर के वीजे खोलेंगे, इनके लिए कानून अच्छा करें, या इनको थोड़ा रिलीफ दें, या आप उनके लिए अभी कानून सख्त करें। इसी को मद्देनजर रखते हुए पाकिस्तान में आपको पता है कि मोहसिन नकवी साहब ने वो 5 साल पासपोर्ट बैन करने वाला भी एक फार्मूला निकाला है, लेकिन उसमें वो कोई कैटेगरीज नहीं है, जिसके ऊपर मैंने स्पेशली ये वीडियो भी रिकॉर्ड करवाई थी कि आप जो गधा है और घोड़ा है एक बराबर ना रखें। ये देखें किसने कितना बड़ा जुर्म किया है, बेशक उसको ताउमर आप बयान कर दें, लेकिन अगर किसी ने छोटा सा मामला किया है या किसी के कफील के साथ इधर मामला हो गए, अपने अरबाब के साथ हो गए, उसको आप 5 साल के लिए मत जलील करें। 5 साल एक अरसा होता है। तो ये वो मामला थे। तो अमानत, दयानत और सच्चाई वो सफात हैं जो इंसान को जमीन से उठाकर अल्लाह के करीब कर देते हैं।
تو اسی لیے عوام کے سامنے ہم ہر طرح کی مثال رکھتے ہیں، بے شک وہ اچھی ہو بری ہو، تاکہ وہ میرے بھائی جو وہ راستہ چوز کرنا چاہتے ہیں وہ پھر اس چیز کو جو لان تان ہے اس کو بھی مد نظر رکھیں، اور جو میرے بھائی پھر اس طرح کی مثال بننا چاہتے ہیں اپنے ضمیر کو مطمئن رکھ سکتے ہیں، یا ان کو لگتا ہے کہ نہیں یار میرا حرام کا 1 روپیہ کھا کے مجھے رات کو نیند نہیں آئے گی، یا میں کسی کا حق کھاؤں گا مجھے نیند نہیں آئے گی، تو وہ میرے بھائی پھر 1 لاکھ ریال کو بھی کچھ نہیں سمجھتے۔ تو دیکھیں اسی کے ساتھ پھر جو یو اے لیبرز، آپ کو پتا ہے جتنے گلف کنٹریز ہیں اس کے اوپر جو ان کا مین پیج ہے ادھر بھی میرے اس بھائی کی نیوز لگی ہوئی ہے کہ عدیل احمد ا پاکستانی بوائے فاؤنڈ ا بیگ کنٹیننگ، تو انہوں نے آگے پاکستانی اماؤنٹ بھی لکھی ہے کہ $7.5 ملین، وہی اماؤنٹ جو میں آپ کو پہلے بتا رہا تھا کنورٹ کر کے، یہ کہ آلموسٹ یہ 75 لاکھ سے زیادہ بنتے ہیں۔ اینڈ ریٹرنڈ اٹ آؤٹ ٹچڈ ہز ہونیسٹی ہیز گون وائرل ود مینی کالنگ ہم دی پرائڈ آف پاکستان۔ تو دیکھیں وہ پرائڈ آف پاکستان بتا رہے ہیں۔ تو دیکھیں ایک آدمی کی حاضر دماغی یا اس کی ہونیسٹی یا اس کا ایمان کا پختہ ہونا ابھی پاکستان کا نام اس کے ساتھ جڑ رہا ہے۔ تو اگر یہ بندہ سکیم کرتا، کوئی اور جتنوں نے سکیم کیے، کیا گورنمنٹ کے انڈر نہیں ہے کہ سب سے زیادہ سکیم کرنے والے پاکستانی ہیں؟ ان کا ریکارڈ کا حصہ نہیں ہوگا کہ سب سے زیادہ اگر پاکستانیوں نے فراڈ کیے اس میں سے ایک نئے طرز کے فراڈ جو ہیں آن لائن کیے گئے یہ سکیمز ہوئے اس میں بھی پاکستانی انوالو ہیں؟ یا اگر کسی کے ساتھ زیادہ اور کلیشز ہیں کسی طرح کے معاملہ تو اس میں پاکستانیوں کی تعداد زیادہ ہے، تو ادھر بھی پاکستان کا نام ایسے بدنام ہوتا ہے۔ تو دیکھیں ایک اچھی مثال ابھی پورے جتنے گلف کنٹریز ہیں ان کے پیجز کے اوپر لگی ہوگی، قطر والوں نے بھی لگائی ہوگی، بحرین والوں نے بھی لگائی ہوگی، مسقط والوں نے بھی لگائی ہوگی، یہ واقعہ سعودی عربیہ کا ہے لیکن ابھی یو اے ای والوں نے بھی لگائی ہے۔ تو یہی چیز ہوتی ہے، خدا را اپنی عزت کا نہیں تو پاکستان کی عزت کا خیال کر لے۔ ہم پہلے ہی ہمارا جو ملک ہے بہت سارے کرائسس کے اندر ہے، آپ اپنا حصہ ڈالیں اپنے پاکستان کی عزت کو بڑھانے میں۔ بارڈر پہ جا کے جان دینے کی باتیں سب کرتے ہیں، یہ 1 لاکھ ریال سے کیا میں بولتا ہوں 1000 درہم سے بھی یا 1000 ریال سے بھی کسی کی ہونیسٹی کا پتہ چل جائے گا، اور پاکستانی کی عزت اس سے بھی آگے چلی جائے گی۔ ضروری نہیں کہ آپ کو بیگ ہی ملے تب آپ نے کسی کو ریٹرن کرنا ہے، آپ کو کسی کے 10 روپے بھی ملتے ہیں، کسی انڈین کے ملتے ہیں، کسی کے ملتے ہیں، آپ اس کو بھی اگر بولو گے کہ بھائی یہ لو اپنے، اس کے دل میں ہو سکتا ہے آئے وہ آپ سے آپ کے منہ پہ پوچھ لے بھائی آپ رکھ بھی سکتے تھے، ہو سکتا ہے وہ نہ بھی پوچھے، تو جب وہ پوچھے یا کبھی بھی بات ہو آپ اس کو بتائیں کہ ہمارا دین اسلام یہ اجازت نہیں دیتا، ہمارے حکمران اجازت دیتے ہیں لیکن دین اسلام اجازت نہیں دیتا کہ آپ اس طرح کی کوئی ٹھگی ماریں یا کسی کا حق کھائیں۔ تو اب تک کے لیے تھا ناظرین یہی کچھ، تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و تندرستی دے۔ تو اگر آپ کو ہماری ویڈیو انفارمیشن اچھی لگتی ہے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ نگہبان، خدا حافظ۔